सर आपका परिचय। सैयद अता महिउद्दीन हबीबी नूरी कुद्दूसी। सर आज जो उर्स मनाया जा रहा है इस सिलसिले में आप क्या बोला। हाँ, ये हमारे बुज़ुर्ग हैं सैयदना दीवान सैयद सादात हजरत दीवान साहदरिया रहमत रिदवान। ये इंडिया के यूपी के जौनपुर ज़िले से तशरीफ़ लाए थे। उन्हीं के फैमिली में उन्हीं के ख़ानदान से हम चल रहे हैं। हमारा 13वां पुश्त है। सर उनके आदर्श और नीति के बारे में आप क्या कहें। ये अपने वक्त के बहुत बड़े जय्यद आलिम, मुफक्किर, मुफ्ती और बहुत बड़े वली अल्लाह थे। और इनकी वजह से बहुत सारे ज़रूरियात हिंदू मुस्लिम सारे लोगों का काम हुआ। ये हमेशा यही प्रचार करते थे, आपस में इत्तेफाक रखो, इत्तेहाद रखो, अपने मुल्क से मोहब्बत रखो। एक अपने मुल्क से मोहब्बत रखना निस्फ़ ईमान का पहचान है। सर आप लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे उर्स के सिलसिले में। हम ये चाहेंगे तमाम हमारे हिंदुस्तान के बाशिंदे चाहे किसी भी धर्म से ताल्लुक़ रखे हों, आपस में मोहब्बत रखें और अपने जो पीर हजरात हैं, वली अल्लाह हैं, जो अल्लाह के वली हैं, जो अल्लाह के बहुत करीब हैं, उनसे मोहब्बत रखें, उनसे उनसियत रखें, उन्हीं के नक्श कदम पर चलें। सर आप जो है इस पर रोशनी डाल सकते हैं कि भारतीय मुस्लिम के अंदर भेदभाव क्यों है। मुस्लिम के अंदर भेदभाव होने के बहुत सारे वजूहात हैं। इसलिए कि अंग्रेज़ जब हिंदुस्तान में हुकूमत कर रहे थे, उस ज़माने में उन लोगों ने कुछ मुसलमानों को ऐसा अपने करीब लाया, उन्होंने ये चाहा कि इनके अंदर में इख्तलाफ हो, ना इत्तेफाकी हो। उसका वाही सबब यही हो सकता है अगर उनके दिल से हुजूर की मोहब्बत, नबी की मोहब्बत, हमारे प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को निकाल दिया जाए। इसीलिए उन लोगों ने कुछ ऐसी बातें अपने वक्त में लिख दिया, बोल दिया, जिसकी वजह से जो असल फ़िरके वाले थे, जो असल मजहबी लोग थे, उन लोगों ने ऊपर कुफ्र का फतवा दिया। इसीलिए भेदभाव चल रहा है। सर भारत में बहुत अरसा तक जो है मुसलमानों का शासन रहा, लेकिन अब देखने को मिल रहा है 50-70 साल के अंदर मुसलमान यहाँ पर बहुत निर्यातन का शिकार हो रहे हैं और गुलामी की ज़िंदगी जी रहे हैं। इसका सबब क्या है। इसका सबब हमारे अंदर जो हम समझते हैं लाइल्मी है, इल्म की कमी है। अगर तालीम हमारे पास हो तो इंशाअल्लाह सारी दुनिया हमारे कब्ज़े में आ जाएगी। और हमारे अखलाक भी सही होना चाहिए। अखलाक में कमी है, इसके दूसरे लोग फ़ायदा उठाते हैं। सर आप देख रहे होंगे भद्रक के अंदर जो उर्स मनाया जाता है बुज़ुर्गों का, उसमें बहुत सारे कुसंस्कार को देखने को मिलता है, जिसमें लोग नाचते गाते हैं और जो डीजे जैसा जाता है। उस पर आप क्या कहेंगे। जो चीज़ नाजायज़ है, हराम है, जिसको हमारे प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना किया है, उससे हमें दूर रहना चाहिए। ये हमारी जहालत है, बदमाशी है, बदतमीज़ी है। अपने मज़हब को में उसमें चार चांद लगाना चाहिए तो उसके अंदर ऐसा धब्बा लगा देते हैं, दूसरों को मौका मिलता है बोलने के लिए। ऐसा नहीं होना चाहिए। और एक आखिरी सवाल, जो भारत के अंदर गैर मजहबों से जो निकाह किया जा रहा है, इस पर आप क्या रोशनी डालना चाहिए। गैर मजहबों से निकाह करना इस्लाम में जायज़ उस वक्त होगा जब वो इस्लाम को कबूल कर लें। अगर इस्लाम में कोई नहीं है तो निकाह ही नहीं है। आप कहना चाहते हैं कि गैर मुसलमान से निकाह हराम। ये बिल्कुल हराम है। इस मुसलमान से मुसलमान का निकाह होगा, गैर मुस्लिम से नहीं।
یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی محمد رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ. دعا سے پہلے حضور سید السادات دیوان شاہ دنیا علیہ کی رحمت و رضوان کے تعلق سے فقط اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ وہ اللہ کے ولی ہیں اور ان کی ولایت و کرامت کا ڈھنکا شہادان عالم میں بڑھ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی جب کسی کو ولی بنا لیتا ہے وہ ان کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے. حدیث سے مشہور ہے کہ جب ہم کسی بندے کو اپنی بارگاہ کا ولی بنا دیتے ہیں ہم اس کی آنکھیں ہو جاتے ہیں. وہ بندہ بنتا ہے. میں اس کے کان ہو جاتا ہوں جن کانوں سے وہ بندہ سنتا ہے. میں اس کی زبان ہو جاتا ہوں جس زبان سے وہ بندہ بولتا ہے. میں اس کے ہاتھ ہو جاتا ہوں جن ہاتھوں سے بندہ پکڑتا ہے. میں اس کے پاؤں ہو جاتا ہوں جس پاؤں سے وہ بندہ چلتا ہے. حالانکہ میرا خدا میرا پروردگار آنکھوں سے پاک ہے, کانوں سے پاک ہے, زبان سے پاک ہے, ہاتھ اور پاؤں سے پاک ہے. اس کے باوجود یہ کہنا کہ میں آنکھیں ہو جاتا ہوں, کان ہو جاتا ہوں, زبان ہو جاتا ہوں, ہاتھ ہو جاتا ہوں, پاؤں ہو جاتا ہوں, اصل مقصد کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے؟ صوفیاء کرام فرماتے ہیں اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے ولیوں کی آنکھوں میں, کانوں میں, زبانوں میں, ہاتھوں میں, پاؤں میں اپنی قدرت عطا فرما دیتا ہے کہ وہ جب بولتا ہے اس کا بولنا نہیں ہوتا بلکہ خدا کا قول ہوتا ہے, خدا کا فرمان ہوتا ہے. وہ جب اللہ تبارک و تعالی جب اس کے کام ہو جاتا ہے تو اس کا مفہوم یہ ہے کہ وہ صرف نزدیک کا نہیں سنتا بلکہ دور کا بھی سنتا ہے. ہاتھ پاؤں وغیرہ ہو جانے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر ایسی طاقت مل جاتی ہے کہ وہ دنیا میں رہتا ہے عام انسانوں کی طرح نہیں رہتا, عام انسانوں کی طرح مجبور نہیں ہوتا بلکہ وہ صاحب اختیار ہوتا ہے, پاورفل ہوتا ہے. اور جو اللہ کا ولی ہوتا ہے وہ اتنا پاورفل ہوتا ہے کہ اس کی بارگاہ میں جو حضرات حاضری دیتے ہیں, دل سے دعا مانگتے ہیں, فریاد کرتے ہیں, وہ مجبور نہیں ہے کہ کسی کی نہ سن سکے, وہ مجبور نہیں ہے کہ کسی کو نہیں دے سکے, بلکہ جب وہ دینے میں آتا ہے تو بغیر مانگے نہال کر دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ سیدنا امام شاہ دریا کی بارگاہ میں جو حضرات حاضر ہیں ان تمام لوگوں کو ان کے فیض و برکت سے دنیا اور آخرت میں مالا مال فرمائے. دعا فرمائیے یا عالمین ہماری اس مقدس حاضری کو قبول فرما. میرے مبارک بندے کی بارگاہ میں ہماری حاضری کو قبول فرما. یا عالمین جن لوگوں نے چادر پوشی میں کوشش میں حصہ دیا ہے ان کی اس خدمت کو بار بار کرنا. یا عالمین اپنے محبوبوں کا صدقہ تیرے مقدس ولی کی بارگاہ میں جو ہماری حاضری ہوئی ہے تمام حاضرین کی نیک آرزوؤں کو پورا فرما. یا عالمین صاحب مدار سید السادات دیوان شاہ دریا علیہ رحمت و رضوان کی قبر انور پر رحمت و نور کی موسلا دھار بارش میں اضافہ فرما. یا عالمین ان کے فیوز و برکات سے ہم سب کو زیادہ سے زیادہ معلوم زیادہ سے زیادہ مالا مال ہونے کی توفیق رفیق عطا فرما. یا عالمین اپنے